अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं कहानी काला कफन का 7वां हिस्सा। गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हैदर वाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें ताकि अगली आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। मैं भी ख्यालात में डूबा हुआ था और मेरा जहन जमाल यज़दानी में खोया हुआ था। वो शाहिद का दोस्त था और उसके दोस्त सज्जाद फजली ने एक पुराना खंडर खरीदा है। उसकी नौयत क्या है ये तो वहां जाकर ही मालूम होगा। बात चूंकि मेरे मिजाज की थी इसलिए मैं उसमें बड़ी दिलचस्पी ले रहा था। ट्रेन का सफर बड़ा बोर गुजरा, कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन बहरहाल वक्त तो गुजारना ही होता है। जिस वक्त ट्रेन रियाजपुर पहुंची सूरज छुप रहा था। रेलवे प्लेटफॉर्म पर ज्यादा रश नहीं था, लोग इधर उधर आ रहे थे। मुझे गुमान भी नहीं था कि जमाल यज़दानी इस तरह मेरे पास आ जाएगा। मैं तो उसे पहचानता भी नहीं था। अचानक एक शोख शरीर चेहरे वाले लंबे चौड़े आदमी ने गरजदार आवाज में धाड़ते हुए दोनों हाथ फैलाकर मुझे अपने सीने से लगा लिया। ओए मेरे यार, तू बड़ा मोटा हो गया है भाई। मैं इस अचानक हमले से एक लम्हे के लिए तो परेशान हो गया, लेकिन फिर समझ गया कि यही जमाल यज़दानी है। मैं चूंकि उस वक्त शाहिद का किरदार अदा कर रहा था और उस शख्स से शाहिद की जो दोस्ती थी उसके बारे में मेरे इल्म में आ चुका था, इसलिए मुझे भी उसी बेतकल्फी का मुजाहरा करना था। चुनाचे मैंने उसके बाद उसी पुरतफाक से उससे मुलाकात की और जज्बाती अंदाज में बोला, यार तू भी किसी से कम नहीं रहा है, इतना ही मोटा तू मुझे नजर आ रहा है। उसकी वजह है ना, जमाल ने मेरे साथ आगे बढ़ते हुए कहा। मैंने पूछा, भला क्या वजह है? कहने लगा, बस बता देते हैं, पहले तुझे अपने घर ले जाऊंगा और उसके बाद सज्जाद के पास। बस ये समझ ले कि सज्जाद को मैंने तेरे बारे में सारी तफसीलात बता दी हैं, वो भी तेरी आमद का बेचैनी से मुंतजिर है। मैंने कहा, सारी बातें अपनी जगह, लेकिन तुम मुझे उस इमारत के बारे में तो बताओ। जमाल यज़दानी ने कहा, अब इतनी जल्दी भी नहीं होनी चाहिए, बता दूंगा सब कुछ। इस दौरान हम रेलवे स्टेशन से बाहर निकल आए। जमाल यज़दानी एक पुरानी फोर्ड कार की तरफ बढ़ता हुआ बोला, लंदन में मुझे मेरे एक दोस्त ने तोहफा में दी थी और जब मैं वापस आया तो मैंने ये कार उसे वापस देना चाही, मगर अंग्रेज़ों में एक बड़ी खूबी होती है। मैंने पूछा, वो क्या? कहने लगा, खिलाते भी हैं और घर तक छोड़ने भी आते हैं। मैंने कहा, खैर अंग्रेज़ों की तारीफ तो तुम कम अज़ कम मेरे सामने मत करना, घर तक छोड़ने आते हैं और फिर खुद वापस नहीं जाते। मैंने कहा और जमाल यज़दानी हंसने लगा। फिर बोला, यार हमेशा वन वे ट्रैफिक नहीं चलाना चाहिए। मैंने कहा, खैर छोड़ो, जो कुछ मैं कह रहा हूँ उसे बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। उसने कहा, मेरे भाई हमने भी तो गलतियाँ की थी, किसी को अपने घर में इतनी जगह देना कौन सी अक्ल की बात थी? किसी के चेहरे पर लिखा होता है कि कौन अच्छा है और कौन बुरा। तो मैं ये कह रहा था कि ये कार जब मैंने अपने अंग्रेज दोस्त को वापस की तो उसने हैरानी से मुझे देखते हुए कहा, इसकी वजह? मैंने कहा, यार हम ठहरे फक्कड़ लोग उसे अपने घर तक कैसे ले जाएंगे? बस इसके बाद तुम समझ लो कि यहाँ तक पहुँचाया उसने, और अब भी अगर उसके फाजिल पुर्जे दरकार हुए तो हमारा यार जिंदाबाद। फिर हम जमाल यज़दानी के घर पहुंच गए। मेरे लिए तो ये भी अब एक अजनबी जगह थी, लेकिन उस जगह का जायज़ा लेने के बाद जमाल यज़दानी की शख्सियत के बारे में अंदाज़ा हो जाता था कि वो वाकई ज़रा मुख्तलिफ किस्म का आदमी है। यहाँ पहुँचने के बाद उसने मेरी खातिर में दर्द का बंदोबस्त शुरू कर दिया। खाने से फरागत हासिल करके मैं उससे उसके बारे में बातें करने लगा, लेकिन नहायत ज़हानत के साथ। मैं उसकी असल शख्सियत को खोद कर निकाल रहा था और उस गुफ्तगू के दरमियान जो बातें मुझे मालूम हुई वो ये थी कि घूमना फिरना उसका ख़ास मशगला था और उसने दुनिया के बेशतर दुश्वार गुजार हिस्सों और अनजाने इलाकों में सफ़र किया था। उसकी ज़िंदगी की दास्तान इतनी पुरस्रार और लर्जा खेज थी कि उस जैसे शख्स से दोस्ती करना मेरे अपने मकसद से बड़ी मुताबिकत रखता था। अलबत्ता ये बात ज़रा बाइस परेशानी थी मेरे लिए कि मैं सिर्फ शाहिद बनकर उससे मिलूँ। इस तरह से मेरी शख्सियत तो बिल्कुल ही पस मंजर में चली जाती थी। बहरहाल ये बात की बात है कि कभी किसी मुनासिब वक्त में उसे अपने बारे में बताऊँ। खाना वगैरह खाने के बाद असल मौजू पर गुफ्तगू हुई और मैंने मौजू बदला। असल में सज्जाद फजली के बारे में मुख्तसर तौर पर मैंने तुम्हें अपने ख़त में लिखा था। वो एक शौकीन आदमी है। सैर व सियाहत के दौरान ही उससे मेरी एक बार मुलाकात हुई थी। हम दोनों के दरमियान दोस्ती का सबब यही मुश्तरका शौक़ है। इस इमारत का क्या किस्सा है? असल में सज्जाद फजली के साथ उसका भाई जवाद फजली भी रहता है। दोनों भाई एक ही मिजाज के लोग हैं और उसने मुझे उस इमारत के बारे में तफसील बताई थी। असल में ये इमारत एक बार मैंने खुद भी देखी थी और खुफिया तौर पर उसमें दाखिल भी हुआ था। ये बात तो तुम जानते हो कि मैं निडर आदमी हूँ और मैंने ज़िंदगी में बहुत से नशे व फराज देखे हैं। बज़ाहिर ये इमारत किसी ख़ास अहमियत की हामिल नहीं थी, बस यूँ समझ लो गुजारे वाली बात थी, लेकिन उसकी पुरस्रारियत से मैं इनकार नहीं कर सकता। इंतहाई पुरस्रार इमारत है वो, सदियों पुरानी तर्ज तामीर का नमूना। लातादाद कमरे, गैलरियाँ, बरामदे और गुलाम गर्दिश वहाँ मौजूद हैं। लेकिन सज्जाद फजली इस बारे में जो तफसीलात बताई हैं वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ नौइयत की हामिल हैं। मैंने पूछा, क्या उनमें क्या ख़ास बात है? उसने कहा कि असल इमारत के नीचे एक और इमारत बनी हुई है, यानी तहखाना, और उस तहखाने में गालिबन इमारत के मालिकान ने उस इमारत को मुकम्मल करते हुए ऊपर का सामान नीचे सजा दिया है। सज्जाद फजली ने यह सारा सामान वापस इमारत के कमरों में रखा है
اس کا کہنا ہے کہ اس میں لاتعداد پرانے زمانے کے ہتھیار، فرنیچر اور ایسی بے شمار اشیاء ہیں۔ اس نے ایک بہترین آئیڈیا دیا ہے اور اس میں واقعی کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ہم اس آئیڈیا پر کام کریں تو کمال کی چیز ہوگی۔ میں نے پوچھا آئیڈیا کیا ہے؟ وہ بولا سجاد فضلی کہتا ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک میں پرائیویٹ تہہ خانے ہوا کرتے تھے، خاص طور پر محکمہ سیاحت کے تعاون سے ان میں کام ہوتا ہے۔ اگر ہم اسے ایک عجائب گھر کی شکل دے دیں اور اس کی پبلسٹی کریں تو نہ صرف ہمارے شوق یا ذوق کی تکمیل ہوگی بلکہ ہمیں اس سے اچھا خاصا معاوضہ بھی حاصل ہوگا۔ میں نے جمال یزدانی سے کہا واقعی تم نے میرا تجسس بہت زیادہ بڑھا دیا ہے۔ ویسے بھی میں اب اس شخص کو اچھی طرح سمجھتا جا رہا تھا اور مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ اب تک اس نے میرے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا تھا، یعنی یہ کہ وہ میری طرف سے اب بالکل مطمئن تھا اور اس نے مجھے مکمل طور پر سے شاہد سمجھ لیا تھا۔ خیر باقی لوگوں کی تو بات ہی مختلف ہوتی ہے۔ ماں اور بہن نے بھی جب اپنے بھائی اور بیٹے کی تمیز نہیں کی تھی تو بھلا ایک ایسا شخص جس سے صرف میری دوستی ہو مجھ میں کیا نئی بات تلاش کرتا؟ میں نے کہا تو پھر اب کیا ارادہ ہے؟ اس نے کہا کچھ نہیں، سجاد فضلی کو میں نے تمہارے بارے میں بتا دیا تھا، وہ ہمارا انتظار کر رہا ہوگا اور تھوڑی دیر کے بعد ہمیں روانہ ہونا ہے۔ میں نے اپنے دل میں ایک عجیب سی خوشی محسوس کی تھی، غالباً اب یہ میری فطرت بن چکی تھی۔ پراسرار اور انوکھی چیزیں میرے لیے بڑی دلچسپی کا باعث تھی۔ جمال یزدانی تمام معاملات سے فارغ ہوا اور اس کے بعد مجھے ساتھ لیے ہوئے باہر نکل آیا۔ اس کی پرانی فورڈ کار بہت بہترین کنڈیشن میں تھی، ایک سیلف میں سٹارٹ ہوئی تھی۔ ہم چل پڑے۔ راستے میں نے اس سے کہا اس عمارت کا فاصلہ کتنا ہے؟ اس نے کہا یار عجیب و غریب جگہ ہے، ویسے تو شہر سے باہر نکلتے ہی اگر ہموار راستہ مل جائے تو زیادہ سے زیادہ 20 منٹ کا سفر ہوتا، لیکن غالباً اس بات کا خیال ہی نہیں رکھا گیا، یا پھر اس بات کے امکانات بھی ہیں کہ جب وہ عمارت تعمیر ہوئی ہوگی تو اس کے آس پاس آبادیاں ہوں گی، لیکن بہرحال اب ہمیں وہاں تک پہنچنے کے لیے تقریباً 60 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا پڑے گا اور اس کے بعد تھوڑا سا کچا سفر۔ میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ ایک اچھی شاہراہ سے گزر کر آخرکار ایک کچی پگڈنڈی اختیار کرنا پڑی۔ اس علاقے کی جغرافیائی نوعیت سے میں بخوبی واقفیت حاصل کر چکا تھا۔ بہرحال پھر میں نے دور سے اندھیرے میں لپٹی ہوئی اس کھنڈر نما عمارت کو دیکھا۔ واقعی اس کا جائے وقوع خطرناک کہا جا سکتا تھا۔ عمارت کو دور ہی سے یہ دیکھ کر اندازہ ہو جاتا تھا کہ بے حد عظیم الشان اور ہیبت ناک جگہ ہے۔ قریب پہنچ کر اس کی صورت حال مزید واضح ہو رہی تھی۔ بلند و بالا دیواریں نمی، دھوپ اور ہوا کے باعث کالا رنگ اختیار کر چکی تھیں۔ جگہ جگہ اینٹوں سے ڈیزائن بنے ہوئے تھے۔ بدنما اور خستہ اینٹیں کسی شارک مچھلی کی آنکھوں کی طرح جھانک رہی تھیں۔ قربہ جوار میں ریت کے ٹیلے بکھرے ہوئے تھے جن پر ناگ پھنی کے پودے جا بجا نظر آ رہے تھے۔ اندازہ یہ ہو رہا تھا کہ اس علاقے میں سانپ بھی ضرور ہوں گے۔ اگر غور سے زمین پر دیکھا جاتا تو ریت پر سانپوں کی لکیریں نمایاں نظر آتی۔ پھر ہم نے عمارت کے دروازے پر روشنی دیکھی۔ اس روشنی میں کچھ انسانی سائے نظر آ رہے تھے۔ دور سے دیکھنے والے یقینی طور پر اس ماحول کو دیکھ کر خوفزدہ ہو جاتے۔ میں نے بھی اس سلسلے میں فوراً ہی جمال یزدانی سے سوال کر ڈالا تو وہ مسکرا کر بولا مزہ آیا نا؟ میں نے پوچھا کیسا مزہ؟ مدھم روشنی میں ان لرزتے ہوئے انسانی سایوں کو دیکھ کر ان ویرانوں کی طرف نکل آنے والا کوئی بھی شخص دم دبا کر بھاگ سکتا ہے یا پھر دم دے سکتا ہے۔ ویسے دم اور دم کا فرق تو میں سمجھ میں آیا۔ میں نے پوچھا مگر یہ ہے کیا قصہ؟ بولا قصہ نہیں، یہ سجاد فضلی اور شاید ملازم رمضان ہے۔ بھائی ظاہر ہے بلند و بالا عمارت سے دور ہی سے کسی نہ کسی کو آتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے ہماری گاڑی دیکھ لی ہوگی اور ہمارے استقبال کے لیے آ کھڑے ہوں گے۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد ہم لوگ اس عمارت کے دروازے پر پہنچ گئے اور میں نے پہلی بار سجاد فضلی کو دیکھا۔ کسی قدر پستہ قامت لیکن سرخ و سفید چہرے والا یہ شخص کافی خوش مزاج معلوم ہوتا تھا۔ جیسے ہی ہم نیچے اترے وہ دونوں ہاتھ پھیلا کر ہماری طرف بڑھا۔ پہلے وہ مجھ سے بغل گیر ہوا اور بولا میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ تم شاہد ہو۔ کیوں جمال یزدانی، میرا کہنا غلط تو نہیں ہے؟ اس نے کہا بالکل نہیں، البتہ اپنے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں، میرا نام سجاد فضلی ہے۔ فضلی نے ایک زوردار کہکا لگایا اور پھر اپنے ملازم رمضان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا گاڑی تم اندر لے آؤ گے۔ شاہد صاحب یہ میرا چھوٹا بھائی جواد ہے اور یہ ہمارا ساتھی رمضان جس کا عہدہ بہت بڑا ہے۔ بس آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ہم اسی کے بل پر زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ بہترین کھانا پکاتا ہے، بہترین ڈرائیونگ کرتا ہے، بہترین ہاؤس کیپر ہے، ایک نٹر اور ضرورت کے وقت ایک شاندار لڑاکا جسے شاید پستول سے لے کر ٹینک تک سارے ہتھیار استعمال کرنے کا تجربہ ہے۔ ویری گڈ، زبردست بات ہے یہ تو۔ ایسا ساتھی اگر کسی کو مل جائے تو یہ بہت خوش قسمتی کی بات ہے۔ حالانکہ میں نے پہلے سوچا تھا کہ اس عمارت میں ملازموں کی ایک فوج جمع کر لوں، لیکن 4 آدمی بڑی مشکل سے گھیر گار کر لایا تھا، پر چاروں بھاگ گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی سجاد فضلی نے کہکا لگایا، بہت زیادہ ہنسنے کا عادی تھا۔ بھاگ گئے؟ ہاں، لیکن کیوں؟ اس لیے کہ اس عمارت کے دوسرے مکینوں نے انہیں پریشان کرنا شروع کر دیا تھا۔ دوسرے مکین؟ ہاں بھائی، ظاہر ہے ایک ایسی جگہ جہاں ایک طویل عرصے تک کوئی نہ رہا ہو۔
अगर कुछ लोग अपना बसेरा कर लेते हैं तो इसमें ताज्जुब की ऐसी कौन सी बात है। और फिर ये बात तो तुम लोग जानते ही हो कि ज़र जन और ज़मीन के लिए झगड़ा हमेशा ही चलता रहा है। अब हमने यहाँ जिन लोगों को डिस्टर्ब किया है वो ज़ाहिर है हमारी आमद को पसंद तो नहीं करते हैं, और उनके और हमारे दरमियान एक दिलचस्प जंग का चलना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल इस बात को जमाल यज़दानी ने बड़ी दिलचस्पी से सुना था। फिर उसने कहा, आपका मतलब है मिस्टर सज्जाद फजली के वाकई इस इमारत में कोई ऐसा सिलसिला है। मेरा मतलब है कि ये एक आसेफ ज़दा इमारत है। सज्जाद फजली ने कहका लगाया, फिर बोला, ना घोड़ा दूर है ना मैदान। मैं पूरे दावे से तो ये नहीं कह सकता कि इस घर में बुरी रूहें रहती हैं, लेकिन बहरहाल इसमें कोई शक नहीं कि थोड़ी पुरस्रार मुदाफ़त हो रही है। अब ये मुदाफ़त इंसानी है या गैर इंसानी, इस बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता। मुदाफ़त तो बहरहाल होती है। यानी आपका मतलब है मिस्टर सज्जाद फजली के। मैं बताता हूँ। अचानक ही जवाद ने दरमियान में दखल दिया और हम सब उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। मैंने तो अभी तक खामोशी इख्तियार कर रखी थी, लेकिन जवाद फजली बोला, मैंने यहाँ बहुत से ऐसे वाक़यात देखे हैं इस मुख्तसर वक्त में जिनसे मुझे अंदाज़ा हो गया कि वो जो कोई भी हैं हमारी यहाँ मौजूदगी को नापसंद करते हैं। खैर चलो छोड़ो, ये सब बात की बातें हैं। मौज़िज़ मेहमानों को पहले ही मरहले पर इस कदर खौफज़दा कर देना एक गैर मुनासिब अमल है। जमाल यज़दानी आपके बारे में बहुत सी बातें बता चुका है मिस्टर शाहिद। वाकई पुरस्रार वाक़यात में दिलचस्पी का अपना एक अलग ही मज़ा है। चले ठीक है, आइए आपके लिए कोई मुनासिब जगह मुंतखब कर दूँ। वैसे तो हम रात को सब जमा होकर इस मसले पर गुफ्तगू करेंगे। कमरा हमारे लिए मुंतखब किया गया था। वो साफ़ सुथरा, ठंडा और ज़माने कदीम के फर्नीचर से आरास्ता था। उसके बारे में जमाल यज़दानी ने बताया, जैसा कि मैं तुम्हें पहले बता चुका हूँ कि ये फर्नीचर भी पहले यहाँ मौजूद नहीं था, बल्कि इसे एक पुरस्रार तहखाने से निकाला गया और इसके बाद कमरों में इसे जगह दी गई है। और मिस्टर सज्जाद फजली ने खुद वो तहखाना दरियाफ्त किया था। और इस सिलसिले में कोई तफसीली बात तो नहीं हुई मेरी, लेकिन बहरहाल इमारत का एक जायज़ा लेने के बाद ये अंदाज़ा होता है कि वाकई यहाँ कोई गड़बड़ है। क्या आपको इस सिलसिले में कोई ख़ास तजर्बा है मिस्टर यज़दानी? मैंने सवाल किया तो जमाल यज़दानी चौंक कर मुझे देखने लगा, फिर हंस कर बोला, यार मुझे तो यूँ लगता है कि जैसे कोई पुरस्रार रूह तेरे अंदर भी दाखिल हो गई हो। तेरे बात करने के अंदाज में ये तब्दीली वाकई मुझे कई बार हैरत अंगेज़ लगी है। वक्त हो गया है, खासा वक्त हो गया है, फिर भी इतना नहीं हुआ कि इतनी बड़ी तब्दीली आ जाए। मुझे तो लगता है कि इमारत के भूत तुझ पर असरअंदाज हुए हों। मैं हंसने लगा। वैसे इसमें कोई शक नहीं था कि ये इमारत अपने हुलिये ही से आसेफ ज़दा मालूम होती थी। आसेफ ज़दा इमारतों में एक अजीब सी नहूसत छाई हुई होती है। उसके दरो दीवार रोते हुए लगते हैं। एक एक मंजर से अजीबोगरीब एहसासात झांकते हैं। मैं तो खैर पक्के दिल का इंसान था, क्योंकि जिन वाक़यात से मेरा वास्ता पड़ चुका था वो तो बहुत ही खौफनाक हुए थे। लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स जिसने कभी ज़िंदगी में कोई पुरस्रार वाक़यात और हालात का मुंह ना देखा हो उस कमरे में ही आ जाता तो यकीनन दहशत ज़दा हो जाता। पुरस्रार और कदीम फर्नीचर जो जगह जगह से टूटा फूटा था, लेकिन जिसे इस्तेमाल के काबिल बना लिया गया था। मेज़, कुर्सियाँ, आतिशदान और ऐसे ही दूसरे डेकोरेशन पीस, जिनमें कुछ को ज़बरदस्ती डेकोरेशन पीस बना दिया गया था। मसलन कॉर्नर्स पर रखा हुआ एक इंसानी हाथ जो दूर से देखते ही किसी इंसान का कटा हुआ हाथ महसूस होता था, लेकिन असल में उसकी उंगलियों के दरमियान एक शम्मा रखी हुई थी। हाथ के दूसरे सिरे से खून टपकता हुआ महसूस हो रहा था। मुझे ये भी अंदाज़ा हो रहा था कि सज्जाद फजली बजाते खुद भी इसी किस्म का इंसान है। बाज़ लोगों को ऐसी सूरतें पसंद होती हैं जिनसे खौफ महसूस हो। अचानक ही जमाल यज़दानी बाहर निकल गया और मैं एक समझदार हैसियत का मालिक था, लेकिन कुछ लम्हे तक मेरे दिल में खौफ का कोई गुजर ना हुआ। अलबत्ता फिर एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे हैरान कर दिया। मेरी निगाह कमरे की दूसरी चीज़ों का जायज़ा लेते हुए उस कटे हुए इंसानी हाथ पर पड़ी जिसकी उंगलियों के दरमियान शम्मा रखी हुई थी। न जाने क्यों मुझे ये एहसास हुआ कि उस हाथ की उंगलियां हिल रही हैं। मेरी हैरान निगाहों ने कॉर्नर्स पर रखे हुए उस इंसानी पंजे को देखा। ये मेरी हैरानी की इंतहा थी कि मैंने उंगलियों को दोबारा हिलते हुए देखा। फिर अचानक ही हाथ के दरमियान रखी हुई शम्मा रोशन हो गई और मैं उछलकर खड़ा हो गया। ये क्या किस्सा है? एक लम्हे तक मैं सोचता रहा। शम्मा का अचानक जल जाना मेरी समझ में नहीं आया था। रफ्ता रफ्ता मेरे कदम आगे बढ़े और मैं हाथ के करीब पहुंच गया। तब मैंने दूसरा मंजर देखा। हाथ की कटी हुई कलाई से खून के कतरे टपक रहे थे और अच्छा खासा खून जमा हो चुका था। मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। हिलती हुई उंगलियां साकित हो गई थी। करीब से देखने पर अंदाज़ा हुआ कि ये कोई डेकोरेशन पीस नहीं है, बल्कि वाकई एक इंसानी हाथ है जो कलाई के पास से काट दिया गया है। लेकिन उससे टपकते हुए खून के कतरे, मेरे खुदा! मैंने उंगली से उस खून को छू कर देखा तो गाढ़ा खून मेरी उंगली की पोर से लग गया। एक लम्हे तक मैं सोचता रहा, फिर मैंने वो जगह छोड़ दी। उसी वक्त जमाल यज़दानी मेरे पीछे से आ गया। जैसे उसने दरवाज़ा खोला मैं उछल पड़ा। जो मंजर मैं देख रहा था उसको देखकर खौफ का एहसास तो कुदरती बात थी। जमाल यज़दानी मुझे खड़ा देखकर मेरे पास आ गया। क्या बात है? मैंने हाथ के पंजे की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसे देखो।
मेरी बात सुनकर वो बोला, मैंने कहा ना तुमसे, सज्जाद फजली एक खिसका हुआ आदमी है। उसे इसी तरह की फजूल चीज़ों से बहुत दिलचस्पी है और वो इन्हें नवादरात में से समझता है। ये कटा हुआ इंसानी हाथ यकीनी तौर पर किसी ऐसी चीज़ से बना है जो इंसान की खाल से मुशाबहत रखती है। उसकी बात पर मैंने कहा, मैं तुम्हें एक बात बताऊं, गौर से देखो, ये कोई मुशाबहत नहीं है बल्कि वाकई कटा हुआ इंसानी हाथ है और ये शम्मा मैंने नहीं जलाई, खुद ब खुद रोशन हो गई है। जमाल यज़दानी ने हैरान से लहजे में कहा, रोशन हो गई है? मैंने रुख बदला और कहा, हाँ तुम देखो ना। और फिर दूसरे लम्हे मेरा मुंह हैरत से खुल गया। शम्मा बुझी हुई थी। जब मोमबत्ती जलती है और उसके बाद उसे बुझा दिया जाता है तो लाजमी तौर पर उससे हल्का हल्का सफ़ेद धुआं खारिज होता है और एक नागवार सी बू भी महसूस होती है। लेकिन हकीकत यह है कि ना तो उस वक्त उसका मोम पिघला हुआ था, ना उसकी मोमबत्ती में कोई ऐसी बात थी कि वो जली हुई हो। जबकि मैं पूरे होशो हवास के साथ ये बात कहता हूँ कि मैंने जो कुछ देखा वो हकीकत थी। और हैरत का दूसरा हमला मुझ पर उस वक्त हुआ जब मैंने उस हाथ को देखा। ये तो वाकई पत्थर का हाथ था जिसकी उंगलियां एक मखसूस अंदाज में उठी हुई हैं। अचानक ही मुझे ख्याल आया, मेरी उंगली में भी तो खून लगा हुआ है, सबूत के तौर पर ये खून तो पेश कर सकता हूँ। मैंने जल्दी से अपनी उंगली को देखा, लेकिन खुदा की पनाह मेरी उंगली का यह हिस्सा बिल्कुल साफ शफाफ था। उसने कहा, तुम्हें क्या हो गया है शाहिद? लगता है कि इस मकान के असेब तुम तक पहुंच गए हैं। मैंने फीके अंदाज में हंसकर कहा, नहीं, बस ऐसे ही मैं इन तमाम चीज़ों को देख रहा था। रात को खाने की मेज़ पर रमज़ान हमें लेकर पहुंच गया। सज्जाद और जवाद वहां मौजूद थे। रमज़ान को वाकई बड़ी अहमियत हासिल थी। बेशक खाना उसने ही तैयार किया था, लेकिन वो उस वक्त खाने की मेज़ पर एक मोअज़्ज़ज़ मेहमान की तरह मौजूद था। खाने की मेज़ पर सज्जाद फजली ने तफसील बताते हुए कहा, मैं वाकई बड़ी बेचैनी से तुम्हारा मुंतज़िर था जमाल यज़दानी साहब और ख़ुसूसन शाहिद साहब का, क्योंकि तुमने बताया था कि तुम दोनों ऐसे पुरस्रार वाक़यात में बेपनाह दिलचस्पी रखते हो। मेरी ज़िंदगी का बहुत सा हिस्सा तो तुम्हारे सामने है। ये समझ लो कि इस इमारत की ख़रीदारी भी मैं अपनी ज़िंदगी का एक अहम कारनामा समझता हूँ। बहरहाल मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि यहाँ कुछ पुरस्रार और लर्जा खेज़ आवाज़ें सुनी जाती नहीं हैं। मेरी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे वाक़यात पेश आए हैं कि कुछ लोगों ने किसी जगह अपना कोई अड्डा बना रखा है और इस तरह के पुरस्रार हालात पैदा कर दिए हैं कि कोई दूसरा वहाँ ना टिक सके। इस बात पर मैंने ख़ास तौर पर नज़र रखी है। मैंने कहा, कुछ सवालात दरमियान में कर सकता हूँ मिस्टर फजली? उसने कहा, तो फिर तुम्हें बुलाया किस लिए है? सज्जाद फजली ने मुस्कुराते हुए कहा, फिर बोला, असल में यही तो मैं चाहता हूँ कि इस इमारत के बारे में किसी जिम्मेदार और दलेर आदमी से तफसीली गुफ्तगू करूँ। मैंने कहा, अगर इसके लिए आपने मेरा इंतखाब किया है तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि जब आपने हुकूमत से इस इमारत की खरीदो फरोख्त की बात की तो क्या इस सिलसिले में आपको किसी रुकावट का सामना तो नहीं करना पड़ा? सज्जाद फजली के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। फिर उसने कहा, मैंने जब मुतलका लोगों से इस बारे में बात की तो कुछ चेहरे हैरत की तस्वीर बन गए, कुछ पर ऐसे आसार नजर आए जैसे अपनी ज़िंदगी में किसी होशमंद पागल को देख रहे हों। और इसमें वाकई कोई शक भी नहीं है कि ऐसी इमारत को ख़रीदने की बात दीवानगी के सिवा और कुछ भी नहीं। बहरहाल कुछ लोगों के अपने मफादात भी इस खरीद से वाबस्ता थे। उन्होंने बड़ी पजीराई की और इमारत को ख़रीदने के सिलसिले में मेरी काफ़ी मदद की। इसके लिए उन्हें माली मुनाफा भी हासिल हुआ और बहरहाल ये ख़रीद मुकम्मल हो गई। इसके अलावा तुम देख चुके होगे कि यहाँ तक आते हुए कुर्ब जवार में कोई आबादी नहीं है, इसलिए और भी कोई दिक्कत नहीं हुई। हाँ, यहाँ से गुजरने वाले मैंने ख़ास तौर पर गौर किया है कि कभी इस इमारत के करीब से होकर नहीं गुजरते। गोया लोगों के जहनों में ये बात मौजूद है कि ये इमारत आसेब ज़दा है और इसके नज़दीक से गुजरना ख़तरनाक। ठीक इस तरह कम से कम ये बात मुकम्मल हो गई कि इस इमारत की खरीद में लोगों की दिलचस्पी क्यों थी। इसके अलावा मिस्टर सज्जाद, क्या आपने इस इमारत की तारीख मालूम करने की कोशिश की? उसने कहा, जहाँ तक इसकी तारीख मालूम करने का ताल्लुक है, इसके लिए तो अब हम काम शुरू करेंगे। उसके बारे में जहाँ तक मेरी अपनी तहकीकात का सवाल है, मैं पूरे एतमाद के साथ कहता हूँ कि यह 700 या 800 साल पुरानी है। इसकी तर्ज तामीर, इसका फर्नीचर और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो यहाँ से मुझे दस्तयाब हुई हैं वो इस बात की निशानदेही करती हैं। हालांकि इमारत का तुम जायज़ा ले चुके हो, इसका ज़्यादातर हिस्सा टूट फूट चुका है और ये बरसों से वीरान पड़ी हुई है, लेकिन अब तुम इसकी ये मौजूदा शक्ल भी देख रहे हो। ये अलग बात है कि मैंने इसे साफ़ सुथरा किया है, लेकिन किसी किस्म की तामीर नहीं कराई मैंने इसमें। और ये बात मैं अपने तजर्बे की बिना पर पूरे एतमाद के साथ कह सकता हूँ कि अभी सदियों इसी आलम में रह सकती है और इसका कोई ख़तरा नहीं है कि ये इमारत गिर जाए। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, गुड, ये एक दिलचस्प बात है। चंद लम्हात के लिए बिल्कुल खामोशी तारी हो गई। ऐसा लगता था कि हर शख्स इन अल्फाज के तासुर में डूबा हुआ है। फिर मैंने सवाल किया, फजली साहब, आप तो यहाँ काफ़ी दिन से मुकीम हैं, आप ये बताइए कि आपने कभी यहाँ कोई ऐसी बात महसूस की? उसने कहा, हाँ, मेरे यहाँ आने के तकरीबन 8 दिन का बाद का जिक्र है। रात के 11 या 12 बज रहे होंगे। हर तरफ दहशतनाक सन्नाटे को चीरने वाली वो आवाज़,
यूं लगता था जैसे कोई माउथ आर्गन बजा रहा हो। आहिस्ता आहिस्ता ये आवाज़ बुलंद होने लगी। फिर अचानक ही एक हल्का सा धमाका हुआ और उस आवाज़ में इंसानी चीखें शामिल हो गईं, कर्बनाक, अजियतनाक, जैसे किसी को कोई सख्त अजियत दी जा रही हो। असूली तौर पर यह होना चाहिए था कि मैं उठकर उन आवाज़ों की तरफ दौड़ता, लेकिन मैंने बर्दाश्त किया। बहुत देर तक ये आवाज़ें बुलंद होती रहीं। उस वक्त वो चारों मुलाजिम भी मेरे पास नहीं थे। जब ये आवाज़ें बंद हो गईं तो वो दहशत से लरसते हुए मेरे पास आए और बोले कि इमारत में इंसानी चीखों की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। यूं लग रहा है कि जैसे कोई किसी को कत्ल कर रहा हो। उनमें से एक मुलाजिम ने कुछ और भी अजीबोगरीब बातें बताई। मैंने सवाल किया, वो क्या? उसने कहा कि यहाँ से फासले पर मौजूद आबादी रियाजपुर के कुछ बाशिंदों ने बड़ी अजीब बातें उन्हें बताई हैं। वो क्या? इस बार जमाल यज़दानी ने सवाल किया तो सज्जाद फजली बोला, ये बातें चूँकि मुझे इस इमारत के ख़रीदने से पहले मालूम नहीं हुई थी, बल्कि बाद में जब मैंने उन मुलाजमों को जमा किया तो ये मुलाजिम ये सारी तफसीलात बता रहे थे। वो शख्स जिसने ये बात बताई थी उसने कहा कि थोड़े अरसा पहले की बात है कि एक साहब जिनका नाम करीम अहमद शेख था इधर से गुजर रहे थे। गाड़ी की बैटरी डाउन हो गई और वो बंद हो गई। लाख धक्के लगाए गए मगर गाड़ी दोबारा स्टार्ट नहीं हुई थी। चुनाचे वो रात को इस इमारत में रुक गए, लेकिन दूसरी सुबह उनका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था। रस्सियां कंधे से बांधकर गाड़ी घसीटने की कोशिश कर रहे थे, यहाँ तक कि उनकी मौत वाक़ई हो गई। एक और साहब एक दिन यहाँ आकर क़याम पजीर हुए थे कि सुबह को उनकी भी लाश यहाँ से मिली। ऐसे कई वाक़यात पेश आए। मैंने मुलाजिम को डांटा और कहा कि ऐसी फजूल बातें करके वो दूसरों को खौफजदा करने की कोशिश न करे। मुलाजिम खामोश हो गया था, लेकिन मैं ये बात महसूस कर चुका था कि बाकी मुलाजमों के चेहरे भी खौफ से जर्द पड़े हुए हैं। बहरहाल दिन की रोशनी में ऐसी कोई बात नहीं हुई। मैंने काफ़ी दूर दूर का जायज़ा लिया था, लेकिन कहीं ऐसे नकूश नहीं पाए गए थे जिनसे ये अंदाज़ा होता कि रात को कोई गड़बड़ हुई है। अलबत्ता दूसरी रात जब हम, मेरा मतलब है मुलाजिम और मैं, उस वक्त तक जवाद मेरे पास नहीं आया था। बहुत देर तक आवाज़ों या किसी और बात का इंतज़ार करने के बाद अपने बिस्तर में पहुंच गए थे कि अचानक फिर दूर दराज के कमरे से सिसकियों की आवाज़ें बुलंद हुईं और फिर कोई ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। फिर ऐसे सीटियां बजीं जैसे किसी को होशियार करने की कोशिश कर रहा हो। मैंने दिन की रोशनी में बंदोबस्त कर लिया था और ये सोचा कि आज अगर ये आवाज़ें बुलंद हुई तो मैं इनका जायज़ा लेने की कोशिश करूँगा। मुलाजमों में से सिर्फ एक मुलाजिम ने मेरा साथ दिया, बाकी 3 कमरे में घुसे रहे। मैंने टॉर्च और राइफ़ल ली और आवाज़ों का अंदाज़ा लगाता हुआ उस कमरे की जानिब बढ़ा जो आवाज़ों का मरकज़ था। मुलाजिम सिमटा मेरे साथ चल रहा था, यहाँ तक कि मैं उस कमरे के करीब पहुँच गया। कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद था, उसमें ताला लगा हुआ था और आवाज़ें मुझे उसी कमरे से आ रही थी। मैंने अपने जहन को संभाला। इसमें कोई शक नहीं कि उन आवाज़ों को सुनने के बाद ख़ास तौर पर रात की उस भयानक तारीकी में अपने दिलो दिमाग पर काबू रखना एक मुश्किल काम था। लेकिन बहरहाल ज़िंदगी में बहुत से मरहले पेश आ चुके थे जिनमें खासी खौफनाक हालत का वक्त गुजारना पड़ता था। चुनाचे मैंने खुद को संभाला और इत्मीनान से ताला खोलकर कमरे में दाखिल हो गया। ताकतवर टॉर्च की रोशनी में मैंने चारों तरफ फेंकी। अंदर कदम रखते ही अचानक ये आवाज़ें भयानक शक्ल इख्तियार कर गईं। मुझे यूं लगा जैसे तेज़ हवाएं मेरे बदन को टिटोल रही हों। कई बार जिस्म में सरसराहटों का एहसास हुआ था। आवाज़ें इतनी तेज़ हो गई थी कि कानों के पर्दे फटने लगे। मेरा सर घूमने लगा और जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। इस दौरान मेरा वो दलेर मुलाजिम बाहर निकला था और मैं कमरे में तन्हा रह गया था। बहरहाल उसके बाद मैं वापस अपने कमरे में आ गया। अब तो मुलाजमों को किसी तरह ये भी नहीं कह सकता था कि वो खौफजदा ना हो। वो मुलाजिम भी मेरे साथ कमरे में गया था। आप लोग यकीन करेंगे कि वो दोबारा मुझे इस इमारत में नजर नहीं आया। बाकी 3 मुलाजिम भी उसके बारे में कुछ नहीं बता सके कि वो कहाँ गया। उस दिन से आज तक उसका कोई पता नहीं चल सका है। लेकिन रात की तारीकी में ये आवाज़ें अब भी कमरे से आती हैं और मैं आज तक उनका सुराग नहीं लगा सका। इसके बाद जवाद को यहाँ बुला लिया। बाकी मुलाजिम भी भाग गए। रमज़ान मेरा पुराना साथी है। ये कुछ मसरूफ़ था जिसकी वजह से उस वक्त मेरे साथ नहीं था, लेकिन बाद में ये वापस आ गया और अब मैं जवाद और रमज़ान के साथ यहाँ मुकीम हूँ। लेकिन नहायत बेचैनी के साथ मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि पिछले कुछ मामलात में तुम मेरे साथ थे और तुमने बड़ी दिलचस्पी का सबूत दिया था। ये अल्फाज उसने जमाल यज़दानी से मुखातिब होते हुए कहे थे। जमाल यज़दानी के चेहरे पर गहरी सोच के आसार थे। उसने कहा, गोया अब भी इन आवाज़ों को सुना जा सकता है। उसने कहा, अंदाज़ा तो यही है। ये रोज़ाना आधी रात के बाद सूरज निकलने तक सुनाई देती हैं। थोड़ा थोड़ा वक्फा हो जाता है उनके दरमियान और उसके बाद वो फिर शुरू हो जाती हैं। मैंने दिलचस्पी से सवाल किया, अंदाज़ क्या होता है? उसने कहा, बस कभी सीटियाँ बजती हैं, कभी बाजे की आवाज़ सुनाई देती है, फिर कभी चीखें सुनाई देती हैं। वैसे इन चीखों से मैंने अंदाज़ा लगाया कि ये ऐसे शख्स के हलक से निकलती हैं जिसे शदीद अजियत दी जा रही हो। मैंने कहा, मिस्टर फजली, आपने तहखाने से यह सामान निकाला है? उसने कहा, हाँ। तहखाने में क्या पोजीशन थी? आपने उसका जायज़ा लिया? उसने कहा, मैं समझा नहीं। मेरा मतलब है कि उस कमरे के नीचे भी तहखाना होगा। फजली ने कुछ देर सोचा और फिर बोला,
ممکن ہے آپ نے دیکھا نہیں، خاص طور پر نہیں دیکھا۔ دن کی روشنی میں آپ نے کبھی کمرے میں جا کر دیکھا؟ اس نے کہا ہاں ایسا میں نے ضرور کیا، لیکن کوئی قابل ذکر بات نظر نہیں آئی، یہاں تک کہ کوئی نشان تک نہ ملا۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں مسٹر شاہد کہ وہاں کوئی ایسے مائکروفون یا ایسی چیز رکھ دی گئی ہو یا دیواروں میں نصب کر دی گئی ہو جس سے یہ آوازیں سنائی دی جاتی ہوں، اور اس کا پس منظر یہ ہو کہ کوئی شخص ہمیں اس عمارت سے دور کرنا چاہتا ہو، تو میں یہ بھی کوشش کر چکا ہوں، لیکن کوئی سراغ نہیں ملا۔ سجاد فضلی یہ باتیں کرتے ہوئے خاموش ہو گیا۔ عمارت کے مشرقی حصے سے ہوا کی لہروں پر تیرتی ہوئی ایک مدھم سی آواز میں نے بھی سنی تھی۔ جواد فضلی نے آہستہ سے کہا، حیرت ناک، یہ وقت سے پہلے ہوا۔ دیکھو کیا تم ماؤتھ آرگن کے سر سن رہے ہو؟ میں نے خود یہ آوازیں سنی تھی۔ فضلی کے کہنے کی ضرورت نہیں تھی، مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے باقاعدہ ایک نغمہ بجایا جا رہا ہو۔ جس کمرے میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس کے دروازے اور کھڑکیاں بند تھیں۔ دیر تک یہ آوازیں بڑھتی رہیں۔ اچانک میں اپنی جگہ سے اٹھا اور میں نے وہ تمام کھڑکیاں کھول دیں۔ آوازیں تیز ہو گئی۔ ایک آواز لمبی چیختی ہوئی انجن کی سیٹی کی مانند سنائی دے رہی تھی۔ ہم لوگ کمرے کے اندر تھے، لیکن باہر پھیلی تاریکی اور بھیانک ماحول میں یہ آوازیں در حقیقت اعصاب شکن ہو گئیں، اور کوئی بھی اجنبی شخص ان سے متاثر ہو سکتا تھا۔ اگر خود سجاد فضلی اور اس کا ملازم رمضان اور بھائی جواد ان آوازوں کے عادی نہ ہوتے تو ان کی حالت خراب ہو جاتی، لیکن میں جوال جزدانی کے چہرے پر ایک پلاہٹ سی دیکھ رہا تھا، اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کا بدن ہولے ہولے کانپ رہا ہو۔ خود میں بھی اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا تھا، اور مجھے بار بار اپنے لباس کے نیچے ایک سرسراہٹ سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے کچھ نادیدہ ہاتھ میرے بدن کو ٹٹول رہے ہوں۔ یہ آواز میں بغور سن رہا تھا، پتہ نہیں کسی انسان کی تھی یا نہیں۔ کبھی کبھی تو یہ محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی مشینی آواز ہو، یہ کبھی تیز ہو جاتی اور کبھی مدھم، لیکن اس میں درد، کرب اور تکلیف کی شدت کا جو احساس تھا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی تھی۔ کچھ لمحے میں مختلف کھڑکیوں کے پاس کھڑا کان لگا کر ان آوازوں کی سمت کا اندازہ لگاتا رہا۔ غالباً میں ہی ان کے درمیان ایک ایسا شخص تھا جو آوازوں کے سراغ کے سلسلے میں متحرک تھا، ورنہ باقی سب لوگ تو سرد اور خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ پھر میں نے ساری کھڑکیاں بند کر دی اور اب میں اپنی نشست پر آ کر بیٹھ گیا۔ یہاں موجود لوگوں کے چہروں سے میں یہ اندازہ لگا رہا تھا کہ یہ سب کے سب خوفزدہ ہیں۔ تعجب کی بات تھی، خاص طور پر سجاد فضلی اور جواد وغیرہ کے سلسلے میں، کہ اگر وہ ان آوازوں سے خوف محسوس کرتے تھے تو پھر یہاں قیام کیوں کیا ہوا تھا انہوں نے؟ میں نے یہی سوال سجاد فضلی سے کر ڈالا۔ معافی چاہتا ہوں سجاد صاحب، بڑا ذاتی سا سوال ہے، لیکن چونکہ ہم سب یہاں موجود ہیں اور ہمیں اس سلسلے میں گفتگو بھی کرنی چاہیے، آپ ایک بات بتائیے، آپ ان آوازوں سے خوفزدہ ہیں؟ سجاد فضلی نے عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھا اور پھر بولا، میں سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت ایک واحد آپ ہیں جو اس قدر متاثر نظر نہیں آتے، یقیناً اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی۔ ہو سکتا ہے جمال یزدانی نے آپ کا انتخاب کسی خاص مقصد کے تحت ہی کیا ہو اور مجھے اس بارے میں تفصیلات نہ بتائی ہوں۔ آپ واقعی دلیر انسان ہیں۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے تو بس میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ میں نے یہ عمارت خریدی ہے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں پر ایک میوزیم بنانا چاہتا ہوں جس کے بارے میں لوگ سوچیں اور کہیں کہ دیکھو سجاد فضلی نے ایک ایسا کام کیا ہے جو عام لوگوں سے منفرد ہے۔ چنانچہ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر کوئی میرا راستہ روکنا چاہتا ہے تو روشنی میں آ جائے اور مجھے پتہ چل جائے کہ وہ کون ہو سکتا ہے۔ میں نے کہا کہ آپ کو اس سلسلے میں کسی پر شبہ ہے؟ میرا مطلب ہے کوئی ایسی شخصیت جو آپ کا راستہ روکنا چاہتی ہو۔ میرے سوال پر سجاد فضلی کسی سوچ میں ڈوب گیا اور میں چونک پڑا۔ سوچ میں ڈوبنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی شخصیت ضرور ہے جس کے بارے میں اس کے ذہن میں اس دوران یہ شبہ ہو رہا ہوگا۔ میری دلچسپیاں اس سلسلے میں بڑھ گئی تھیں۔ میں خاموشی سے سجاد فضلی کی صورت دیکھتا رہا۔ میں نے محسوس کر لیا تھا کہ جمال یزدانی بھی تجسس بھری نگاہوں سے فضلی کا چہرہ دیکھ رہا ہے۔ کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد فضلی نے کہا، حالانکہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں مجھے یہ الفاظ کہنا یوں عجیب سا لگتا ہے کہ میرا بھائی جواد بھی یہاں موجود ہے، لیکن معاملہ چونکہ ذرا بالکل مختلف ہے اور اس وقت کی صورتحال صرف مذاق نہیں ہے۔ تمام لوگ ان جملوں پر متوجہ ہو گئے تھے۔ سجاد فضلی نے کہا، اصل میں زندگی کے دن اور رات اس طرح گزرے کہ ہمیں بہت سے معاملات میں اپنے مستقبل کے بارے میں ایک مناسب فیصلہ کرنے کا موقع نہ مل سکا۔ میں نے اور میرے بھائی نے جس طرح زندگی گزاری ہے وہ عام راستوں سے ہٹ کر ہے، خاص طور پر جواد جس نے یہاں رہ کر بڑی ترقی کی ہے اور اس خیال میں رہ گیا تھا کہ مستقبل کا آغاز تو کسی بھی وقت سے ہو سکتا ہے، یعنی بیوی اور بچے وغیرہ۔ اصل میں مستقبل بنانے کے لیے صحیح وقت پر عمل کر لینا ضروری ہے، کیونکہ گزرنے والا وقت ضائع ہوتا ہے۔ مستقبل سے مستقبل تعمیر نہیں کیا جا سکتا، بلکہ حال سے مستقبل تعمیر کیا جاتا ہے۔ شاید تمہید طویل ہو گئی۔ کہنا یہ چاہتا تھا نہ میں نے شادی کی اور نہ میرے بھائی نے، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں کہ میں نے زندگی کی لطافتوں سے منہ موڑ رکھا ہے۔ یہاں آنے کے بعد ریاض پور کی ایک معزز اور پراسرار شخصیت سے ملاقات ہوئی۔ اصل میں
خاتون فاخرہ مجھے سویڈن میں ملی تھیں۔ کاروباری ذہن کی مالک ہیں اور حیران کن بات یہ ہے کہ میری طرح ہی ان کی زندگی بھی اپنی تعمیر میں گزر گئی۔ ان کی کہانی مختصر یہ کہ ان کے والدین 2 چھوٹی بہنوں کا بوجھ ان کے شانوں پر چھوڑ کر دنیا سے چلے گئے اور انہیں اپنی بہنوں کو ایک مناسب زندگی دینے کے لیے مردوں کی طرح کام کرنا پڑا۔ اور یہ حقیقت تو آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب عورت اپنے جذبوں میں سفر کرتی ہے تو پھر وہ بہت آگے ہوتی ہے۔ خاتون فاخرہ بھی ایسی ہی آگے کی شخصیت ہے۔ میری ان سے سویڈن میں ملاقات ہوئی تو ہم دونوں کے درمیان گہری دوستی ہو گئی۔ میں اس دوستی کو محبت کا نام تو نہیں دے سکتا چونکہ ہم دونوں کی عمر پختہ تھی، البتہ آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پختہ عمر کی دوستی تھی جو زیادہ پائیدار رہی۔ اگر آپ لوگ خاتون فاخرہ کو دیکھیں تو وہ آپ کو بے انتہا پسند آئیں گی۔ حسین صورت کے ساتھ ساتھ حسین سیرت اور ذہانت کی مالک بھی ہیں۔ ان کا خاندان انتہائی اعلیٰ ہے۔ زمانہ قدیم میں ان کی اپنی ایک کہانی ہے، وہ یہ کہ خاندان کے کسی بزرگ نے برائیوں کو اپنا کر جائیداد وغیرہ کھو دی تھی اور اس کے بعد یہ خاندان پس منظر میں چلا گیا تھا، یہاں تک کہ خاتون فاخرہ نے ایک بار پھر سے اس کے نام کو روشن کیا۔ آپ لوگوں کو حیرت ہوگی کہ یہ عمارت جس میں اس وقت موجود ہیں خاتون فاخرہ کی آبائی عمارت ہے۔ انہوں نے مجھے اس بارے میں تفصیلات بتائی تھی اور یہ بھی بتایا تھا کہ اس کی نوعیت اس وقت کیا تھی۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اس خاندان کے برے افراد نے اس عمارت کو دور دراز تعمیر کرا کے اپنے لیے ایک عیش گاہ بنائی تھی۔ یہاں کے بارے میں کہانیاں مشہور ہیں۔ بہرحال وہ سویڈن سے واپس چلی آئیں۔ میں نے ان سے وعدہ کیا کہ وہ وطن واپس آنے کے بعد سب سے پہلے انہی سے ملاقات کروں گا اور میں نے ایسا ہی کیا۔ ان کا تعلق اب بھی ریاض پور سے ہے، ایک اچھا کاروبار کرتی ہیں۔ وہ اور ہم ایک دوسرے کو بے پناہ پسند کرتے ہیں، لیکن یہ بات بھی آپ لوگ ذہن نشین کر لیجئے کہ ہماری اس پسند کو بہت سی نگاہیں تکلیف کے انداز میں دیکھتی ہیں، چونکہ اور بھی چند افراد ہیں جو خاتون فاخرہ پر ڈورے ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کا مقصد ایک ایسی عورت کی قربت حاصل کرنا ہے جو مالی طور پر انتہائی مطمئن ہے۔ یہاں تک کہ میں نے اور خاتون فاخرہ نے اپنی شادی کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو وقت سے پہلے بتانا مناسب نہیں ہوتی۔ میں نے شاید کچھ الفاظ کو چھپانے کی کوشش کی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں یہ مکان خاتون فاخرہ کو تحفے میں دینا چاہتا ہوں، کیونکہ ان کے بیان کے مطابق یہ ان کا خاندانی مکان ہے۔ اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کس کو میرے اس خیال سے اختلاف ہے اور کون یہ نہیں چاہتا کہ میں یہ مکان اس طرح اپنی تحویل میں رکھوں یا اسے خاتون فاخرہ کو دینے کی کوشش کروں، حالانکہ یہ ایک بے مقصد سی بات ہے۔ لیکن بہرحال یہ تصور میرے ذہن میں بارہا آیا ہے کہ ہو سکتا ہے میرے رقیبوں نے مجھے خوفزدہ کرنے کی کوشش کی ہو۔ اس بات کے تو 100% امکانات ہیں۔ میں آپ کو کچھ اور بھی باتیں بتانا چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ اس سلسلے میں میری بہتر مدد کر سکیں۔ ضرور۔ ایک روز شام کے وقت جب میں ریاض پور میں خاتون فاخرہ کے گھر کھانے پر مدعو تھا، کچھ اور لوگ بھی وہاں آئے ہوئے تھے اور میں اس مکان کی خریداری کی بات کر رہا تھا، تو دوران گفتگو کسی صاحب نے کہا کہ آخر میں اس مکان کا کروں گا کیا؟ ازراہ مذاق میں نے کہا، آپ لوگوں کو اس بات کا علم تو ہے کہ میں اور خاتون فاخرہ منفرد مزاج کے مالک ہیں، ہم اپنا ایک الگ مقام رکھتے ہیں۔ میں نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ شادی کی پہلی رات ہم اسی مکان میں گزاریں گے۔ باقی لوگوں پر تو کچھ بھی رد عمل ہوا وہ الگ کی بات ہے کہ خاتون فاخرہ نے کہا، یزدانی کیا تمہیں یہ بات معلوم نہیں کہ وہ عمارت آسیب زدہ ہے؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے خاتون فاخرہ کہ ہماری زندگی کی پہلی رات ایک آسیبی ماحول میں گزرے گی۔ ہر ماحول کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے اور اس سے لطف اندوز ہونا خوش ذوقی کی علامت ہے۔ وہاں بیٹھے ہوئے چند افراد ہنس پڑے تو میں نے کسی قدر درست لہجے میں سوال کیا، آپ لوگ بڑی فراخ دلی سے ہنس رہے ہیں، کیا اس ہنسی کی وجہ بتانا پسند کریں گے؟ انہوں نے کہا کہ جب آسیب ہیبت ناک آوازیں نکال رہے ہوں اور ماحول پر دہشت سوار ہو تو میرا خیال ہے کہ آپ جیسا ہی بے جگر انسان رومانس کی باتیں کر سکتا ہے۔ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا، کاش میں آپ کو اپنی اس بے جگری کا نظارہ کرنے کے لیے مدعو کر سکتا۔ دیکھیے میرا ہمدردانہ مشورہ ہے کہ آپ یہ منحوس عمارت نہ خریدیں، شاید آپ کو اس کا ماضی نہیں معلوم، بہت سے لوگ۔ میں نے کہا، معلوم ہے، آپ یہی کہنا چاہتے ہیں یہ عمارت میں نے بھی خریدی ہے، جس نے بھی اس سے تعلق قائم کیا وہ یا تو پاگل ہو گیا یا موت کے گھاٹ اتر گیا۔ ریاض پور کی آبادی میں یہ عمارت بدروحوں کا مسکن مشہور ہے۔ جی ایسی ہی بات ہے، وہی تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اعلیٰ درجے کے ہوٹلوں اور پرفضا مقامات پر تو لوگ ہنی مون منایا ہی کرتے ہیں۔ آسیبوں کی ڈرامنی اور دہشت ناک فضا میں ہنی مون منانا ایک دلچسپ عمل ہوگا اور آپ لوگ اس کی فکر نہ کریں۔ ساری زندگی میں نے بدروحوں کا مقابلہ کرتے ہوئے گزاری ہے، آپ لوگ ہمارا بھی جائزہ لے لیجئے۔ کہا گیا، ٹھیک ہے، آپ بے شک ایسا ہی کریں، لیکن ایک بات آپ ذہن نشین کر لیں کہ اس عمارت میں آپ کا قیام طویل نہیں ہو سکتا، اور اگر آپ نے اس میں قیام رکھنے کی ضد کی تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ بدترین نقصانات سے دوچار ہوں گے۔ آپ کوئی شرط بدلنا چاہیں تو بدل لیجئے۔ یہ شخص جس نے مجھ سے بات کی تھی اس کا نام بابر شاہ ہے، یہ بھی ہڈیوں کی صنعت کا بہت بڑا کاروباری ہے اور خاصا دولت مند۔ بہرحال میں نے بابر شاہ سے یہ شرط پختہ کر لی
بات صرف مذاق میں ہوئی تھی، لیکن جب تمام لوگ چلے گئے تو خاتون فاخرہ نے کہا، یہ تم نے کیا کر ڈالا ہے؟ تم بھی بڑے جذباتی آدمی ہو، جب دوسروں سے کسی ضد والی بات پر گفتگو کر رہے ہو تو میری طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے۔ میں تمہیں ٹوکنا چاہتی تھی، روکنا چاہتی تھی، لیکن اب کیا کروں، تم نے شرط لگا کر حماقت کی ہے۔ میں نے کہا، آخر کیوں فاخرہ؟ وہ بولی، اس لیے کہ یہ عمارت واقعی آسیب زدہ ہے۔ میں تمہیں بتا چکی ہوں کہ یہ میری خاندانی عمارت ہے، اور اب اللہ کے فضل سے میں اس قابل تھی کہ میں خود بھی اسے خرید سکوں، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ البتہ اپنی خاندانی عمارت ہونے کی وجہ سے میں نے اس کے بارے میں لاتعداد بار معلومات حاصل کی ہیں۔ تم نہیں جانتے کہ اس کا ایک کمرہ تو بہت ہی خطرناک ہے، صرف ایک کمرہ خاص طور پر سے۔ میں نے کہا، اس میں کیا بات ہے؟ وہ بولی، سنا ہے اس کمرے سے آوازیں آتی ہیں، انتہائی خوفناک آوازیں۔ میں نے کہا، کیا تم نے یہ آوازیں اپنے کانوں سے سنی ہیں فاخرہ؟ وہ بولی، یہ آوازیں باہر سے نہیں سنی جا سکتی۔ میں نے کبھی یہ آوازیں نہیں سنی، اس لیے کہ میں اس عمارت میں کبھی اندر داخل نہیں ہوئی۔ اگر کوئی اس عمارت سے باہر ہو تو یہ آوازیں نہیں سن سکتا، ہاں اگر کوئی اندر داخل ہو جائے تو وہ یہ آوازیں سن سکتا ہے۔ میں نے کہا، اس کا مطلب ہے کہ بابر شاہ صرف مجھے دھوکہ نہیں دے رہا تھا، یعنی اب جب میں یہاں آنے کے بعد ان آوازوں کو سنتا ہوں اور یہ سوچتا ہوں کہ ہو سکتا ہے مجھ سے شرط لگانے والے شخص نے ان آوازوں کا انتظام کیا ہو تاکہ میں دہشت زدہ ہو کر یہ عمارت چھوڑ دوں اور وہ شرط جیت جائے، لیکن جو معلومات مجھے بعد میں حاصل ہوئیں ان سے یہ پتہ چلا کہ آوازیں بہت عرصے سے سنی جاتی ہیں اور نئے سرے سے عالم وجود میں نہیں آئیں۔ بہرحال یہ ہے کہانی، اب بتاؤ میں کیا کروں؟ میں نے کہا، آپ یقینی طور پر خاتون فاخرہ سے شادی کر کے ہنی مون کے لیے یہاں آنا چاہتے ہیں، اس بارے میں نے سوال کیا ہے۔ اس نے کہا، 100%، اور بہرحال یہ میری عزت، میری وقار کا معاملہ ہے۔ ظاہر ہے اس سلسلے میں نہ تو پولیس سے مدد لے سکتا ہوں، نہ ہی کچھ ایسے لوگوں سے، لیکن جمال تم سے میں یہ کہہ کر مدد کی خواہش کا اظہار کرتا ہوں کیونکہ تم بہرحال ایک ذہین آدمی ہو، اور میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ مسٹر شاہد بھی اپنے اندر کچھ ایسی پراسرار خصوصیات رکھتے ہیں جو میں نے کبھی عام لوگوں میں نہیں دیکھی۔ میرا اندازہ ہے کہ میری یہ ٹیم ان پراسرار واقعات کا سراغ ضرور لگائے گی۔ دیکھو وہ آوازیں شروع ہو گئی ہیں اور اب یہ جاری رہیں گی، شاید ساری رات، یا شاید… میں نے کہا، تو پھر کیا خیال ہے، کیوں نہ ہم… لیکن یہ جملہ ادھورا رہ گیا۔ جمال یزدانی نے کہا، آج رات نہیں، آج کی رات اور کل کا دن اور گزار لیا جائے، اس کے بعد ہم یقینی طور پر ان واقعات کا سراغ لگانے کی کوشش کریں گے۔ جواب میں سجاد فضلی نے گردن ہلائی اور بولا، بالکل ٹھیک ہے، میں خود بھی یہی چاہتا ہوں۔ واقعات تم دونوں کے علم میں بھی آ گئے ہیں، میں کسی قیمت پر یہ نہیں چاہوں گا کہ تم صرف میری خواہش پر اپنے آپ کو مصیبت میں مبتلا کر لو، بلکہ پورے اطمینان کے ساتھ تمہیں ان حالات کا تجزیہ کرنا ہے اور اس کے بعد عمل کرنا ہے۔ جلد بازی میں کسی کو کوئی نقصان پہنچ جائے، یہ بات مجھے بالکل پسند نہیں ہوگی۔ چنانچہ یہ بات دن میں طے ہو گئی کہ ہم سب لوگ آرام کریں۔ سجاد فضلی نے پوچھا، جیسا کہ اس عمارت کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اس میں بے شمار کمرے ہیں اور بہت سے کمروں میں فرنیچر بھی سجا ہوا ہے، آپ لوگ آرام سے جس کمرے کو اپنے لیے منتخب کرنا چاہیں اپنے لیے منتخب کر لیں، دونوں کو الگ الگ کمرہ چاہیے تو الگ کمرہ لے لیں۔ جمال یزدانی نے پوچھا، آپ لوگ کہاں سوتے ہیں؟ اس نے کہا، بھائی بالکل جھوٹ بولنے کی کوشش نہیں کریں گے، ہم نے ہمت کر کے یہ سب کچھ کر تو لیا ہے، لیکن اب اتنے دلیر نہیں ہیں ہم کہ ان پراسرار واقعات کی حقیقت کو جانے بغیر کوئی بہادری دکھانے کی کوشش کریں۔ ہاں ہم نے ایسے تمام انتظامات ضرور کر لیے ہیں کہ اگر کوئی انسانی ذریعہ سے ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرے تو اس سے نمٹ لیں، بلکہ آپ لوگ چونکہ اب ہمارے مہمان ہیں، ہم یہ بالکل نہیں چاہیں گے کہ آپ کسی طرح کے حالات کے تقاضوں سے محروم رہیں، چنانچہ یہ چند چیزیں آپ بھی رکھ لیجئے۔ یہ کہہ کر سجاد فضلی نے اپنے بھائی کو اشارہ کیا۔ جواد فضلی نے 2 ریوالور، 2 ٹارچیں اور فالتو کارتوسوں کا پیکٹ جمال یزدانی کے حوالے کر دیا، اور واقعی یہ بڑی ضروری چیزیں تھیں جو ہمارے پاس موجود نہیں تھیں۔ سجاد فضلی کے موقف سے بھی پتہ چل گیا تھا، یعنی یہ تینوں افراد ملازم اور آقا کا فرق مٹا کر ایک ہی میز پر کھاتے تھے اور ایک ہی کمرے میں سوتے تھے۔ بعد میں انہوں نے اپنی خوابگاہ دکھائی اور اس کے بعد وہ کمرہ جس میں ہمیں قیام کرنا تھا، یہ کمرہ اسی کمرے کے قریب تھا اور اس میں شاندار پرانے طرز کا فرنیچر لگا ہوا تھا، وہ فرنیچر جو اسی طلسمی داستان کا حصہ تھا۔ اب ہمارے پاس اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے خاصا مواد تھا۔ جب سجاد فضلی وغیرہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلے گئے اور ہم نے ان کا دروازہ بند ہونے کی آواز سنی تو ہم لوگوں نے بھی اپنا دروازہ بند کر لیا۔ حالانکہ جمال یزدانی کے فرشتے بھی نہیں جانتے تھے کہ میں کون ہوں، کیا ہوں، اور یہ کہ میں شاہد نہیں ہوں، لیکن اس کے باوجود اس نے اپنے آپ سے زیادہ مجھ پر اتنا بھروسہ کیا۔ حالانکہ اس بڑے اور وسیع کمرے میں 2 بیڈ موجود تھے، لیکن جمال یزدانی نے مجھ سے کہا، دیکھو شاہد، بے شک دلیری دکھانے کے کسی موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے، لیکن سب سے دلیر آدمی وہ ہے جو اپنی حفاظت کر سکے، چنانچہ کیوں نہ ہم ایک ہی بستر پر… جمال یزدانی نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا تو میں نے ہنس کر کہا، ہاں کیوں نہیں، ہم ایک ہی بستر پر سو جاتے ہیں، باتیں بھی کریں گے، کیا تمہیں نیند آ رہی ہے؟ اس نے کہا، یار اصل میں کچھ باتیں قابل غور ہیں،
मैं ये तो नहीं कहता कि सज्जाद फजली ने इन पर गौर नहीं किया होगा। ज़हीन आदमी है, घाट घाट का पानी पिए हुए है। मामूली मामूली बातों पर अगर वो गौर ना करे तो मुझे हैरत होगी। मैं उन आवाज़ों पर गौर कर रहा हूँ तो कहना मैं ये चाहता हूँ कि इन भयानक आवाज़ों की मौजूदगी में जो दरवाजे और खिड़कियाँ बंद हो जाने के बावजूद मद्दम मद्दम आ रही हैं, आसानी से नींद आने का भला क्या सवाल है। लेकिन मैं जो गौर कर रहा हूँ वो एक और बात है। क्या तुम उसके बारे में सोच सकते हो? क्या? मैंने सवाल किया। मैं ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इन आवाज़ों का एक ही अंदाज़ है, यानी माउथ आर्गन के सुर या चीखें। क्या चीखने वालों की आवाज़ें अगर वो एक ही सुर में आती रहती हैं तो हम ऐसे किसी ज़ेरे ज़मीन टेप रिकॉर्डर पर या किसी और आवाज़ नशर करने वाली मशीन के बारे में सोच सकते हैं। और अगर उनका अंदाज़ हर लम्हे बदला हुआ होता है तो इसका मतलब है कि वो कोई मशीन नहीं बल्कि ये आवाज़ें हकीकी हैं। मैंने तहसीन आमेज़ निगाहों से जमाल यज़दानी को देखा और गर्दन हिलाकर कहा, बिलाशुबा इस सोच में जहानत है। क्या तुमने इस बारे में? उसने कहा, आवाज़ें यकसा नहीं है बल्कि उनमें से हर सुर बदला हुआ है। मैंने कहा, तुम्हारा मतलब है कि सारी आवाज़ें हकीकी नहीं? फैसला कुन लहजे में ये बात नहीं कहूँगा, हर बात में गुंजाइश रखनी चाहिए। एक सवाल जो इससे भी ज़्यादा अहमियत का हामिल है जमाल यज़दानी, वो मैं तुमसे करना चाहता हूँ। उसने कहा, हाँ हाँ बोलो। मैंने कहा, ना तो तुमने पहले कभी मुझे सज्जाद फजली नामी शख्स के बारे में कुछ बताया और ना ही मुझ पर अब तक ये बात वाज़ेह हो सकी है कि तुम सज्जाद फजली के लिए सब कुछ क्यों करना चाहते हो। मेरे सवाल पर जमाल यज़दानी कुछ देर के लिए खामोश हो गया, फिर किसी कदर शर्मिंदा लहजे में बोला, मुझे यकीन था कि तुम ये सवाल ज़रूर करोगे। मैंने कहा, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, अगर तुम मुझे इस बारे में ना बताना चाहो तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा। उसने कहा, यार हकीकत बताऊँ तुम्हें, कभी कभी शेखी खोरी ऐसी तबीयत दुरुस्त करती है कि लुत्फ़ आ जाता है। असल में मेरी मुलाकात सज्जाद फजली से मुल्क से बाहर हुई थी। मैं तफसील में नहीं जाऊँगा क्योंकि बहरहाल ये एक राज है, लेकिन यूँ समझ लो सज्जाद फजली वहाँ भी एक आसेबी चक्कर में ही मुझसे मिला था और मैं अपने एक ऐसे गैर मुल्की दोस्त को बेवकूफ़ बना रहा था जिसका ख्याल था कि वो आसेबों के जाल में फंस गया है। कहानी बड़ी दिलचस्प और लंबी है, अगर तुम सुनना चाहो तो सुन सकते हो, मुझे एतराज़ नहीं। मैंने कहा, अगर तुम्हें नींद नहीं आ रही और गुफ्तगू करना चाहते हो तो बेशक वो कहानी भी मुझे सुना दो। उसने कहा, बड़ी दिलचस्प और नफीस है। बात श्रीलंका की है। श्रीलंका की एक चाय बनाने वाली फर्म में मेरा दोस्त जैकब एक इंजीनियर था। मैं भी वहाँ किसी काम से पहुँचा हुआ था और एक होटल में क़याम पज़ीर था। सज्जाद फजली भी जैकब का दोस्त था। जैकब ने अपनी एक मुश्किल बताई और मुश्किल एक मकान थी जो उस कंपनी ने जैकब को रिहाइश के लिए दिया था। एक खाली मकान जो इतना खूबसूरत था कि बता नहीं सकता। श्रीलंका का माहौल खूबसूरत, दरख्त, पुरफज़ा मनाजिर, लेकिन ये मकान आसेब ज़दा था और वह जैकब ने नशे के आलम में ये बात सुनने के बावजूद कि मकान आसेब ज़दा है उसे लेने की हामी भर ली। चुनाचे कंपनी ने उसे डेकोरेट करके जैकब के हवाले कर दिया था और जब होशो हवास के आलम में जैकब की पहली रात वहाँ पर गुजरी तो उसके हवास बिगड़ गए। मकान के आसेब रात भर मकान की ऊपरी मंजिल में हंगामा करते रहे थे, उसे डराते रहे थे और जैकब की सारी रात तबाह हो गई थी और उसके बाद उसकी नींदें हराम हो गई। घर की बेशतर अशिया गायब हो जाती थीं, किचन में अफरा तफरी फैल जाती थी और हर तरह के नुकसानात होते रहते थे। कीमती चीज़ें गायब हो जाती थीं। जैकब सख्त परेशान था और इसी परेशानी के आलम में सज्जाद फजली से उसकी मुलाकात हुई थी और मेरी सज्जाद फजली से। मैंने यूं ही मजाक में दावा कर दिया कि मेरी ज़िंदगी पुरस्रार वाक़यात से भरी पड़ी है और मैं जिन भूत और आसेब आसानी से भगा देता हूँ। बस जैकब का मामला मेरे सर पर आ पड़ा और पहली रात मैंने जैकब की उस रिहाइश गाह में गुजारी। रात को 11 बजे के करीब छत पर कदमों की चाप सुनाई देने लगी। मैं, जैकब और सज्जाद फजली जाग रहे थे। फिर आवाज़ें तेज़ से तेज़ तर होती चली गईं। उन दोनों के हवास ख़राब थे, तोड़ फोड़, भाग दौड़, लड़ाई झगड़ा। मैं भी उन आवाज़ों को सुन रहा था और बहुत ही गौर कर रहा था उन पर। फिर ये तजवीज़ मैंने ही पेश की कि ऊपर चलकर देखा जाए, लेकिन दोनों में से किसी की हिम्मत नहीं थी। तन्हा मैं भी ये हिम्मत नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने ये कह दिया उन लोगों से कि मैं बहरहाल उन भूतों को भगा दूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। जैकब पूरे खलूस के साथ मुझे घर में छोड़कर चला गया। सज्जाद फजली भी चला गया और उसके बाद सिर्फ मैं वहाँ तन्हा रह गया। हालत तो मेरी भी ख़राब थी, लेकिन न जाने क्यों मेरे जहन में एक अजीब सा एहसास परविश पा रहा था और वो ये कि जिस तरह भी बन पड़ा मैं बहरहाल इस राज को मालूम कर लूँगा कि ये भूत कैसे हैं और क्या चाहते हैं। दिन की रोशनी में अपने आप को पूरी तरह मुसल्ला करके मैंने छत की तरफ जाने वाले जीनों का रुख किया और थोड़ी देर के बाद छत पर पहुँच गया। छत पर जा बजा मुख्तलिफ चीज़ें पड़ी हुई थीं, रोटियों के टुकड़े, कपड़े और ऐसी दूसरी चीज़ें। हालांकि मकान बहुत खूबसूरत था, लेकिन ऊपर का मंजर इंतहाई भयानक था। मुझे यकीन हो गया कि यहाँ पर इसरार आसेब अपना घर बनाए हुए हैं। सामने वाली समत एक कमरा था जो लकड़ी का बना हुआ था और उसके कुछ रोशनदान नजर आ रहे थे। उसका दरवाज़ा बाहर से बंद था।
نہ جانے کیوں میرے دل کو یہ یقین ہو گیا کہ جو کچھ بھی ہے اسی کمرے میں ہے۔ دوسری رات پھر ویسی ہی ہنگامہ خیز تھی۔ جیکب اور سجاد فضلی تو آج بھی ہمت نہیں کر سکے، لیکن میں نہ جانے کیوں جان کی بازی لگانے پر تل گیا۔ اوپر پہنچا تو اس آسیب زدہ کمرے میں روشن دانوں سے روشنی جھلک رہی تھی اور آسیب اندر خوب دھما چوکڑی مچا رہے تھے۔ اس سے زیادہ ہمت نہیں کر سکا اور واپس آ گیا۔ جیکب اور سجاد فضلی تو مایوس تھے، لیکن میں دوسرے دن کچھ نہ کچھ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ جب وہ لوگ چلے گئے تو میں نے جان کی بازی لگا کر اس آسیب زدہ کمرے کو دیکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچا۔ اس وقت وہاں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں اوپر کمرے کے پاس پہنچا، دروازے کو آزمایا، وہ لاک نہیں تھا، بس اس کا تالا ذرا زنگ خوردہ تھا۔ میں نے ہمت کر کے لاک پر ہاتھ رکھا اور پوری قوت سے دروازہ کھول دیا۔ اندر سے کچھ عجیب سی آوازیں ابھری، جنہوں نے کچھ لمحے کے لیے تو میرے دل کی دھڑکن تک بند کر دی تھی، لیکن دوسرے ہی لمحے میں نے ان آوازوں کو پہچان لیا اور حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر اس عجیب و غریب مخلوق کو دیکھنے لگا۔ یہ بندر کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے جو مجھے دیکھ کر چیخ رہے تھے۔ کمرے میں مختلف اشیاء کے انبار لگے ہوئے تھے، پھٹے ہوئے کپڑے، کھانے پینے کی چیزیں، پرس، جوتے۔ میں یہاں کھڑے ہو کر صورتحال کا تجزیہ کرنے لگا، اور یہ تجزیہ بڑا ہی دلچسپ تھا۔ یہ کمرہ لکڑی کا بنا ہوا تھا۔ عقبی حصے میں ایک روشن دان کھلا ہوا تھا اور دوسری طرف ایک پتلی گلی تھی۔ اس گلی میں بجلی کا ایک پول لگا ہوا تھا جس پر لگی ہوئی لائٹ روشن دان سے اس کمرے تک پہنچتی تھی، اور رات کو جب یہ لائٹ جلتی تو کمرہ خود بخود روشن ہو جاتا۔ سری لنکا کا ماحول، بندروں کی آزادی۔ یہ بندر اس کمرے میں بسیرا کرتے تھے اور دن کی روشنی میں کھانے پینے کی تلاش میں نکل جاتے تھے۔ یہاں انہوں نے اپنا پورا خاندان آباد کر رکھا تھا۔ رات کو یہاں آنے کے بعد وہی زر، زن اور زمین کا معاملہ شروع ہو جاتا تھا۔ بھاگ دوڑ، اچھل کود، لڑائی جھگڑا، بس ان ساری چیزوں نے مل کر اس گھر کو آزیب زدہ بنا دیا تھا۔ میری تو لاٹری نکل آئی۔ سارا دن میں نے ان روشن دانوں کو بند کرنے میں صرف کیا۔ بندر کے 3 بچوں کو وہاں سے ہٹا کر سامنے گلی کے دوسری جانب والی چھت پر ڈال دیا اور وہ چی چی کرتے ہوئے بھاگ گئے۔ کمرے کی صفائی کی اور چھت کی صفائی کی اور ان ساری چیزوں کو صاف ستھرا کرنے کے بعد میں نے فضول چیزیں کوڑے کے ڈرم میں ڈالیں اور پھر تھوڑا سا ڈرامہ کیا، لیکن اپنے بدن کو زخمی کر لیا۔ لیکن یہ زخم نہیں، بس ایسے ہی نشان تھے۔ چہرے پر بھی کچھ نشان بنائے، اور شام کو جب جیکب اور سجاد فضلی واپس آئے تو بندر کا حلیہ دیکھ کر چونک پڑے۔ ارے یہ کیا؟ سجاد فضلی نے پوچھا۔ جنگ؟ کیا مطلب؟ جنگ کا مطلب میرا خیال ہے جنگ ہی ہوتا ہے، میں نے پھیکے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، اور وہ تشویش سے مجھے دیکھنے لگے۔ خدا کے لیے مجھے بتاؤ تو کیا ہوا ہے؟ ایک خوشخبری ہے آپ لوگوں کے لیے۔ بھلا کیا؟ میں نے یہ گھر بھوتوں سے پاک کر دیا ہے اور تم زخمی ہو گئے؟ زیادہ نہیں۔ اس وقت تو ان لوگوں کو میری بات کا یقین نہیں آیا، لیکن اس رات، پھر دوسری اور تیسری رات بھی کوئی گڑبڑ نہیں ہوئی تو وہ میرے مرید بن گئے، اور یہی معاملہ یہاں تک پہنچا ہے۔ مطلب یار سیدھی سی بات ہے، اگر ہم سجاد فضلی کی یہ مشکل حل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو بڑی رقم ہاتھ آ جائے گی۔ تو یہ معاملہ ہے؟ ہاں، یہ بندروں کی آوازیں نہیں ہیں۔ ہاں میں جانتا ہوں یار، اور اس لیے میری ہوا کھسک رہی ہے۔ اگر واقعی یہاں کی صورتحال مختلف ہوئی تو عزت، جان بچانا بھی مشکل ہو جائے گی۔ میرے دل میں اچانک یہ سوال ابھرا کہ میں جمال یزدانی سے یہ سوال تو پوچھوں کہ میرے بھائی، تو خیر اس طرح ان لوگوں کی نگاہوں میں ہیرو بن گیا، مگر شاہد بیچارے نے ایسا کیا کام کیا تھا جس کی وجہ سے تو اسے یہاں لا پھنسانے کا باعث بنا؟ لیکن بہرحال ایسی باتیں پوچھنے کے لیے نہیں ہوتی، اور پھر میرے لیے بھلا کیا مشکل تھا کہ میں ایک ایسے لمحے کے اندر سارے جھگڑے سے نکل جاؤں۔ نہ تو سجاد فضلی نہ ہی جمال یزدانی مجھے روک سکتے تھے، لیکن اگر میں اپنے بدن کو چھوڑ دیتا تو لینے کے دینے پڑ جاتے، اور وہ لوگ یہی سمجھتے کہ شاہد کی موت یہاں اس جگہ واقع ہوئی ہے۔ بہرحال تھوڑی دیر تک خاموشی رہی، پھر میں نے کہا، لیکن جمال سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تم اس مسئلے میں کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا، دیکھو ساری صورتحال تمہارے علم میں آ چکی ہے شاہد، یوں سمجھ لو کہ نہ میں کوئی عالم ہوں نہ تم۔ ہاں ایک بات ہے کہ اگر ہم اس مسئلے کو حل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو مال اچھا خاصا ہاتھ آ جائے گا، اور ضرور تو بہرحال ضرورت ہوتی ہی ہے۔ ویسے تم کیا کہتے ہو؟ ایک نام آیا ہے ہمارے سامنے، بابر شاہ۔ تمہارے خیال میں کیا یہ شخص اس پر اسرار عمارت میں ہونے والے واقعات کا ذمہ دار ہو سکتا ہے خاتون فاخرہ کے لیے؟ میں نے کہا، سوچنے کو تو بہت سی باتیں سوچی جا سکتی ہیں، خاتون فاخرہ بذات خود بھی اس کی ذمہ دار ہو سکتی ہیں۔ ہم لوگ اس موضوع پر باتیں کرتے رہے کہ اچانک ہی باہر انتہائی بھیانک آوازیں شروع ہو گئیں، اور ایسی بھیانک چیخیں محسوس ہوئیں کہ بہت سے انسانوں کو گردن کاٹ کر چھوڑ دیا گیا ہو اور وہ درد کی شدت سے تڑپ رہے ہوں۔ ایسی خوفناک حالت میں اچانک ہی ہمارے دروازے پر دستک ہوئی اور جمال یزدانی کا رنگ پھک ہو گیا۔ اس نے سہمی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھا، بولنے کی کوشش کی، لیکن اس کے منہ سے آواز تک نہیں نکلی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھا اور دروازے کے قریب پہنچ کر دروازہ کھولا تو سامنے سجاد فضلی کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا اور دوسرے ہاتھ میں ٹارچ، چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے دانت بھینچتے ہوئے کہا،
क्या तुम में से कोई मेरा साथ देने पर आमादा नहीं होगा? देख रहे हो, सुन रहे हो ये आवाज़ें? इंतहा हो गई है। अगर ये किसी की मुजरिमाना साजिश है तो आज मैं इस साजिश को मंजर आम पर ला कर रहूँगा। मेरी कुव्वत बर्दाश्त इंतहा को पहुँच गई है। जमाल यज़दानी अब भी साकित बैठा हुआ था। मैंने एक नज़र उस पर डाली और मुझे ये अंदाज़ा हो गया कि जमाल यज़दानी इस वक्त कतई इस काबिल नहीं है कि वहाँ तक जाए। उसकी सारी दलेरी हवा हो चुकी है। लेकिन मैं चूंकि उसी के साथ आया था और मैं चाहता था कि जमाल यज़दानी की बेइज्जती ना होने पाए, चुनाचे मैंने कहा, क्या चाहते हैं मिस्टर सज्जाद फजली? उसने कहा कि वो दोनों बुज़दिल खौफ से कांप रहे हैं और मेरा साथ देने के लिए तैयार नहीं है। अगर तुम में से मेरा कोई साथ दे तो आओ, हम उस कमरे की जानिब चलते हैं। ज़रा देखूं तो सही कि ये खौफनाक आसेब आखिर है क्या भला, और क्या आप बिगाड़ लेते हैं मेरा? मैंने कहा चलो, और दरवाजे से बाहर निकल आया। सज्जाद फजली कुछ इस तरह गुस्से से नजर आ रहा था कि लगता था कि आज वो सारी हदूद पार करेगा। मैं उसके साथ आगे बढ़ता रहा और दबे पांव उस कमरे की जानिब रवाना हो गए, जिसके बारे में हमारा अंदाज़ा था कि आवाज़ें उसी कमरे से आई हैं। एक लंबी राहदारी और सुनसान गुलाम गर्दिश को अबूर करके आखिरकार हम उस आसेबज़दा कमरे की जानिब पहुँच गए। आवाज़ें यहाँ इंतहाई दहशतनाक तरीके से आ रही थी। कुछ लम्हे के लिए ये आवाज़ें इसी तरह आती रहीं और हम धड़कते दिलों से सुनते रहे। फिर ये आवाज़ें मद्धम होने लगीं और यूं लगा कि जैसे कोई सिसक सिसक कर रो रहा हो। सज्जाद फजली ने रिवॉल्वर मेरी तरफ बढ़ाया और बोला, तुम्हारा रिवॉल्वर तुम्हारे पास मौजूद है? मैंने कहा, हाँ बिल्कुल। उसने कहा, मैं ज़रा ये ताला खोलता हूँ। उसने आगे बढ़कर ताला खोला और जैसे ही ताले में चाबी घूमी, सिसकियों की आवाज़ बंद हो गई। हम आगे बढ़े और कमरे में दाखिल हो गए। अब हर तरफ एक खौफनाक सन्नाटा फैल गया था। कमरे में मुकम्मल खामोशी और अंधेरा था। टार्चों की रोशनियां चारों तरफ लहराती रहीं। माहौल इंतहाई बदनुमा और लर्जा खेज था। एक अजीब सी नहुसत चारों तरफ बरस रही थी। मकड़ी के बड़े बड़े जाले छत के करीब सरसराटे, जैसे कोई छत से चिपका हुआ आगे बढ़ रहा हो। हम उस गहरे सन्नाटे में टार्चों की रोशनी इधर उधर डालते रहे कि अचानक एक भयानक चीख बुलंद हुई। ऐसी भयानक कि इंसान अगर उन चीखों को बर्दाश्त करे तो इंसान ही न कहा जाए। यूं लग रहा था कि जैसे दीवारों से अचानक ही लातादाद चेहरे नमूदार हो गए हों। उनकी भयानक जुबानें सांपों की तरह लहरा रही थी और वह हलक फाड़ फाड़ कर चीख रहे हों। सज्जाद फजली के हाथ से टॉर्च गिर गई और वो बुरी तरह दरवाजे की तरफ भागा। मैं एक लम्हे तक वहां रुका, लेकिन ये चीखें कानों के पर्दे फाड़े दे रही थी। बदन में खून जैसे जम रहा था। सज्जाद फजली जो शदीद गुस्से के आलम में यहाँ आया था, हिम्मत हार कर बाहर निकल भागा था और मुझे उसकी बुज़दिली पर गुस्सा आ रहा था। कमबख्त ने दिल छोड़ दिया था। लेकिन मैं फिर आपसे ये तज़किरा किए बगैर नहीं रह सकूंगा कि आप मेरी असल सूरत हाल को जानते हैं। अगर बदरूहें मेरे जिस्म को नुकसान पहुंचा देती तो मेरा क्या बिगड़ता? फिर अपना जिस्म तो मेरे घर में महफूज था और बदरूहें कम अज़ कम रूहों को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि मामला बराबर का हो जाता है। मैंने एक लम्हे के लिए सोचा और उसके बाद नफरत भरी निगाहों से खुले दरवाजे के बाहर देखा। पता नहीं सज्जाद फजली कहाँ जा मरा था। बहरहाल मैं कमरे के दरमियान खड़ा उन आवाज़ों को सुनता रहा। मैं देखना चाहता था कि ये आवाज़ें सिर्फ आवाज़ें हैं या इनके साथ ही कुछ और भी है। छत के करीब होने वाली सरसराटें भी उन आवाज़ों में दब गई थीं। बहरहाल मैं देर तक खड़ा हालात का जायजा लेता रहा। मैंने आंखें बंद कर ली थी और ये सोच रहा था कि जब तक कोई हाथ मेरे बदन को छुएगा नहीं, मैं आंखें नहीं खोलूंगा और इन आवाज़ों को बर्दाश्त करता रहूंगा। ये अब भी अंदाज़ा लगाना चाहता था मैं कि उस मकान के आसेब सिर्फ चीखों पुकार करते हैं या किसी को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। बहरहाल ये कि दिलचस्प तज्जिया था, ख़ास तौर से इसलिए कि मैं अपने जिस्म से बिल्कुल बेफिक्र था। बहुत देर तक ये आवाज़ें शोर मचाती रहीं और मैं खामोश खड़ा रहा। फिर जब मुझे एहसास हुआ कि अब उनकी शिद्दत में कमी आ गई है तो मैं आहिस्ता आहिस्ता सामने वाली दीवार के जाने बढ़ा। दीवार पर हाथ रखकर यह अंदाज़ा लगाए कि कहीं इनके अंदर माइक्रोफोन तो फिट नहीं है। लेकिन चंद ही लम्हों में मैंने ये महसूस कर लिया कि ये आवाज़ें दीवारों के अंदर से नहीं आ रहीं। अलबत्ता एक और खौफनाक बात हुई, वो ये कि मेरे पैरों के नीचे फर्श टेढ़ा होने लगा। मुझे यूं लगा जैसे कमरे का फर्श एक तरफ से बुलंद होता जा रहा है और कमरा टेढ़ा होने लगा हो। चीखें इंतहाई खौफनाक हो गई थी। दूसरी खौफनाक बात यह हुई कि मेरे हाथ में रोशन टार्च की रोशनी मध्यम होने लगी, जैसे उसके सेल खत्म हो गए हों। ये दोनों चीज़ें नाकाबिले यकीन थीं। मैं गिरने लगा और अपने आप को संभालने के लिए मैंने अपने जिस्म को बैलेंस करने की कोशिश की। टार्च बुझ गई थी और मैं नीचे की जानिब खिसकता चला जा रहा था। अब इसके सिवा और कोई चारा कार न रहा कि मैं दरवाजे से बाहर निकल जाऊं। जैसे ही मैं दरवाजे के बाहर निकला, अचानक ही एक जोरदार कहकहा बुलंद हुआ और फिर ये भयानक कहकहे एक के बाद एक बुलंद होते रहे। यूं लग रहा था कि जैसे कोई मेरी शिकस्त पर हंस रहा हो। फिर एकदम गहरी खामोशी तारी हो गई। बहुत फासले पर मुझे कुछ इंसानी साए नजर आ रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता मैं उनके करीब पहुंचा तो अचानक ही मेरी टार्च फिर से रोशन हो गई। यूं लगा जैसे उसमें नई जिंदगी पड़ गई हो।
जिस जगह वो लोग खड़े हुए थे वहां भी उन्होंने रोशनी कर रखी थी और उस रोशनी में उनके चेहरे हल्दी की तरह जर्द हो रहे थे। ये सज्जाद, जमाल यज़दानी, जवाद और रमज़ान थे, जो चारों साकित और जामिद खड़े गालिबन मेरी ज़िंदगी की दुआएं मांग रहे थे। फिर मैं उनके करीब पहुंचा तो सज्जाद फजली ने कहा, आओ बराए करम मेरे कमरे में आओ। हम सब उस कमरे की जानिब बढ़ गए जहां सज्जाद फजली ने अपना क़याम रखा हुआ था। उस बड़े और वसी कमरे की दीवारें छत स्याह पत्थर की बनी हुई थी। यहाँ उन्होंने एक बड़ा लैंप रोशन कर रखा था। सज्जाद फजली ने गुस्सीले अंदाज में कहा, और अब इसके सिवा और कोई चारा कार नहीं है कि मैं उस कमरे को खुदवा कर फेंकवा दूं, उसकी दीवारें, उसका फर्श, सब कुछ तबाह कर दूं। मैं हार नहीं मान सकता। हार मानने का मतलब है कि मैं फाखरा से शादी न करूं। वो इसके सिवा और कुछ नहीं चाहते। जज्बाती होने की कोशिश मत करें मिस्टर फजली, बात कुछ और भी हो सकती है। मैंने कहा तो उसने पूछा, तुम उस कमरे में गए थे, कोई अंदाजा लगाया तुमने? मैंने कहा सिर्फ इतना कि यह काम किसी इंसान का मालूम नहीं होता और शायद कमरा खुदवाने के बाद भी ये आवाज़ें बंद नहीं होगी। मेरे इन अल्फाज ने एक लम्हे के लिए वहाँ खामोशी तारी कर दी थी। फिर सज्जाद फजली ने कहा, गोया कोई हल नहीं है कि मैं इस इमारत को दोबारा आबाद कर लूँ। बस एक बात भी मैं तुम लोगों को बता दूं मेरे दोस्तों, खुदा ने मुझे बहुत कुछ दिया है, इतना कि मैं 10 ख़ानदान आबाद कर लूँ, तब भी इसमें कोई फ़र्क न पड़े। मैं अपनी दौलत का एक बड़ा हिस्सा तुम लोगों को देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं ये बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूँगा। मैं इस इमारत को नहीं छोड़ूंगा। अब तुम लोग ये बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं सख्त परेशान हूँ। सबसे पहले हमें चाय तैयार करवानी चाहिए, क्यों रमज़ान? उसने कहा, इस वक्त मैं किचन में बिल्कुल नहीं जाऊँगा। हाँ, चाय के सामान का बंदोबस्त मैंने अलग कर रखा है, यहीं बैठकर चाय बनाई जाएगी, अगर आप लोगों को एतराज़ ना हो। भला चाय का मामला और कोई एतराज़ करे। अचानक ही बाहर तेज़ हवाएं चलने लगी। यूं लगा था जैसे मकान के आसेब पूरी तरह इस मकान में खेलते फिर रहे हों। तेज़ हवाओं की सीटियां जगह जगह से उभर रही थी और उधर रमज़ान ने चाय का बंदोबस्त शुरू कर दिया था। गैस स्टोव जला लिया गया, पानी वगैरह तमाम चीज़ों का बंदोबस्त यहीं था। बर्तन भी मौजूद थे, चाय की पत्ती, दूध, शक्कर। फिर अचानक ही बाहर बादलों की गरज उभरी और तेज़ बिजली चमकने लगी। बहुत देर तक ये सिलसिला जारी रहा और महसूस हुआ कि जैसे बारिश सुबह तक बंद नहीं होगी। चाय ने उस वक्त जो मज़ा दिया था उसका कोई जवाब नहीं था। अचानक ही मुझे कुछ ख्याल आया कि मैंने सज्जाद फजली से कहा, फजली साहब एक बात तो बताइए, आपने इस मकान की तारीख तो मालूम की होगी, आप मुझे ये बताएं कि आखिरी दफ़ा ये मकान किसके कब्ज़े में था? उसने कहा, मैं ये बिल्कुल नहीं जानता और शायद मुश्किल ही हो जाए, क्योंकि थोड़ी सी तफसीलात मुझे खातून फाखरा से मालूम हुई थी। ये उनके ख़ानदान का घर था, लेकिन आबादियाँ यहाँ से दूर हट गई थीं। उस वक्त से यूं ही पड़ा है और इस पर किसी ने कोई दावा नहीं किया, चुनाचे ये हुकूमत की तहवील में चला गया। मैंने कहा, मैं जानना चाहता था कि यहाँ जो कीमती फर्नीचर आपने नीचे से निकलवा कर ऊपर मंगवाया है, ये किसने ख़रीदा था और किसने इन्हें तहखानों में पहुँचवाया? उसने कहा कि अफसोस इस बारे में कुछ नहीं बता सकता। मैं असल बात जो कहना चाहता था वो ये कि क्या इन सारे मामलात का ताल्लुक इन तहखानों से तो नहीं हो सकता है तहखानों के अंदर कोई ऐसा बंदोबस्त किया गया हो। सज्जाद फजली पुरख्याल निगाहों से मुझे देखने लगा। फिर उसने कहा, मैं नहीं जानता, मुमकिन है ऐसा हो। मैंने कहा, ठीक है, मैं ये चाहता हूँ कि हम इन तहखानों का जायज़ा लें। सज्जाद फजली ने कहा, अभी चलना चाहो तो अभी चलो। और मैं हंस पड़ा। उसने कहा, क्यों? मैंने कहा, तहखानों में जाएंगे, अगर वहाँ कहीं हंगामा हुआ तो आप सब लोग तो भाग आएंगे मुझे वहाँ छोड़कर। सज्जाद फजली मेरे इन अल्फाज से शर्मिंदा हो गया था। कुछ लम्हे वो खामोश रहा। फिर उसने कहा, हाँ वाकई ये एक अफसोसनाक अमल है जिस पर मैं खुद को माफ़ नहीं कर सकूँगा। खुद तुम्हें अपनी साथ अपनी मदद के लिए ले गया था, लेकिन मैं खुद वहाँ से भाग आया। ये एक अच्छी बात नहीं थी जो मैंने की। मैंने कहा, अरे नहीं, मैंने तो मजाक किया है। आज नहीं तो कल दिन की रोशनी में हम तहखाने को देखेंगे। फिर उसके बाद हमने उनसे इजाज़त ली। बाहर बारिश मुसलसल हो रही थी। हम दोनों अपने कमरे में आ गए। जमाल यज़दानी ने कहा, हकीकत तो यह है शाहिद कि मैं तो हिम्मत हारता जा रहा हूँ। यहाँ के मामला तो वाकई बेहद सनसनीखेज और पुरस्रार हैं। मैं खौफ महसूस कर रहा हूँ। मैंने कहा, फ़िलहाल अपने महसूसात को पसे पर्दा डालकर आराम की नींद सो जाओ, वरना मैं तो कम से कम सुबह को बीमार पड़ जाऊँगा। पता नहीं जमाल यज़दानी सो गया था या नहीं, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी, बल्कि बस एक हल्की सी गनुदगी का आलम मुझ पर तारी था। बहरहाल अचानक ही मैंने महसूस किया कि एक शी की आवाज़ बुलंद हो रही है। ये आवाज़ ऐसी थी कि जैसे कोई किसी को मुखातिब करता है। मैंने चौंक कर आंखें फाड़ दी। हैरत की बात यह थी कि वो दरवाज़ा खुला हुआ था जो हमारे कमरे का वाहिद दरवाज़ा था और जिसे मैंने अपने हाथों से बंद किया था। मैं एकदम उठकर बैठ गया और मैंने खुले दरवाजे पर निगाह जमाकर आंखें फाड़ फाड़ कर देखना शुरू कर दिया। दरवाज़ा किसने खोला? मैंने हैरत भरे अंदाज में सोचा और फिर उन हकीकतों पर गौर करने लगा जिन्हें पुरस्रार न समझा जा सके। बाहर तेज़ हवाएं चल रही थीं और बारिश भी हो रही थी। दरवाजे का बोल्ट ढीला है, हो सकता है हवाएं आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे पर दबाव डालती रही हों
اور آخرکار کنڈی کھل گئی ہو، لیکن شیشے کی یہ آواز اور ان آوازوں کے بارے میں جو بھی اندازہ ہوا کہ وہ ہوا کی سرسراہٹیں ہو سکتی ہیں، لیکن پھر بے اختیار میری نگاہیں دروازے کی جانب اٹھی تو مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے کوئی انسانی جسم دروازے کے سامنے سے گزرا ہو۔ ایک بار پھر اس طرح زمین پر پاؤں مار کر مجھے مخاطب کیا گیا جیسے پہلے کیا گیا تھا، اور اب کوئی شبہ نہیں رہا کہ دروازہ بھی کسی نے کھولا ہے اور دروازے کے باہر بھی کوئی موجود ہے۔ میں نے اپنے قریب سوئے ہوئے جمال یزدانی کو دیکھا اور یہ تصور دل سے ختم ہوا کہ وہ جمال یزدانی ہو سکتا ہے، پھر کون؟ سجاد فضلی، جواد یا رمضان؟ لیکن دیکھے بغیر چارہ کار نہیں تھا، چنانچہ میں بے آواز اپنی جگہ سے اٹھا اور آہستہ قدموں سے کھلے دروازے کی جانب چل پڑا۔ جب میں نے دروازے سے باہر قدم رکھا تو مجھ سے کوئی 15 گز کے فاصلے پر ایک انسانی جسم متحرک نظر آیا، شانوں سے لے کر پیروں تک سیاہ لباس میں ملبوس۔ وہ اس طرح وہاں کھڑا تھا جیسے وہاں کسی کا منتظر ہو۔ اس کے قد و قامت اور اس کے لباس سے کم یہ اندازہ تو مجھے ہو گیا تھا کہ یہ ان تینوں میں سے کوئی نہیں ہے، یعنی سجاد فضلی، جواد فضلی یا رمضان۔ پھر یہ کون ہے؟ تجسس نے مجھے خوف سے بیگانہ کر دیا۔ ایک قدم آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ وہ سایہ بھی آگے چل پڑا ہے، ایک پراسرار، انوکھا اور دلچسپ کھیل جس کے اختتام کا کوئی اندازہ نہیں تھا کہ کیا ہوتا ہے۔ میں نے قدم آگے بڑھا دیے، نڈر اور بے خوف ہو کر۔ تجسس اب ہر احساس پر حاوی ہو گیا تھا اور میں ہر قیمت پر اب یہ جان لینا چاہتا تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ دوستو، کالا کفن دلچسپ اور حیرت ناک کہانی ابھی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے، جس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس لنک پر کلک کیجیے اور پہنچ جائیے اس کہانی کے اگلے حصے پر، اور ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ شکریہ۔